बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर साइमा इकबाल। मैं आप सबको यूट्यूब चैनल नई सोच पर खुशामदीद कहती हूँ। मेरे आज के लेक्चर का मौजू है तारीख़ अदबियात उर्दू, एक तनकीदी जायज़ा। तारीख़ अदबियात उर्दू पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से 2021 से शाया हुई। इसके मदीर अमूमी डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया हैं। इस किताब का मौजू उर्दू अदब की तारीख़ इब्तदा से 1972 तक है। ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया की तारीख़ अदबियात उर्दू से पहले भी उर्दू अदब की तारीख़ें लिखी गई हैं, जिनमें डॉक्टर जमील जालबी तारीख़ अदब उर्दू 4 जिल्दों पर मुश्तमिल है। इसके अलावा डॉक्टर अनवर सदीद, डॉक्टर सलीम अख्तर और डॉक्टर तबस्सुम काश्मीरी वगैरह ने भी उर्दू अदब की तारीख़ें लिखी। ये किताब इसलिए भी अहमियत की हामिल है कि इसके अंदर उर्दू अदब की मुकम्मल तारीख़ मौजूद है। अगर तालिब इल्म, ख़ास तौर पर वो जो एमफिल उर्दू, पीएचडी उर्दू या पीपीएससी के टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, इससे इस्तेफ़ादा कर सकते हैं। वो इससे हिस्सा मारूज़ी के साथ साथ हिस्सा इंशाई पर भी अबूर हासिल कर सकते हैं। पस मंज़री मुताला। अब यहाँ हमने ये देखना है कि क्या तारीख़ अदबियात उर्दू से पहले भी कोई इस तरह की किताब लिखी गई या ये ख्वाजा ज़करिया की पहली किताब है। तो इस सिलसिले में मैं आपके सामने एक स्लाइड पेश करती हूँ। उस स्लाइड में देखें, ऊपर मैंने नाम लिखा है तारीख़ अदबियात उर्दू और इसके नीचे मैंने 2 कॉलम बनाए, एक राइट हैंड पे, एक लेफ़्ट हैंड पे। राइट हैंड पे मैंने लिखा तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद जिल्दें 19 और लेफ़्ट हैंड वाली स्लाइड पे मैंने लिखा मुख्तसर तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद उर्दू अदब आगाज़ ता 20वीं सदी। अच्छा, अब मैंने ये किताबों के नाम यहाँ। तारीख़ अदबियात उर्दू ये इख्तिसार है इस किताब का, मुख्तसर तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद उर्दू अदब आगाज़ ता 20वीं सदी। अच्छा, अब यहाँ पर और ये वाली किताब जो है जिसका मैंने अभी नाम पढ़ा, ये वाला जिसमें मुख्तसर है, ये मुख्तसर जो किताब है ये भी डॉक्टर मोहम्मद ख्वाजा ज़करिया ने ही लिखी है। वही इसके मदीर अमूमी हैं, लेकिन ये किताब भी एक ख़ुलासा है हमारी इस किताब का। ये जो आपके सामने है तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद और इसकी 19 जिल्दें हैं। अब मतलब ये कहने का है कि पहले ये वाली किताब सामने आई और ये 19 जिल्दों पर मुश्तमिल थी। इसके बाद ये वाली किताब सामने आई और इसके बाद ये वाली किताब जिसका हमने जायज़ा लेना है, ये वाली किताब इख्तिसार के साथ हमारे सामने आई। अच्छा, अब हम यहाँ पे आगे चलते हैं। सबसे पहले हम तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद जिल्दें जिसकी 19 हैं उसका जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले हम इसकी अहमियत बयान करते हैं कि तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद इसकी अहमियत क्या है। तो बरसगीर में तख्लीक होने वाले अदब की मुकम्मल और एक जामे तारीख़ है। अगरचे कि इसकी 19 जिल्दें हैं, लेकिन असल में उर्दू अदब के हवाले से जो इसकी जिल्दें हैं वो 5 हैं और इसकी ये 5 जिल्दें उर्दू अदब के हवाले से पहली बार पंजाब यूनिवर्सिटी ने 1972 में ग्रुप कैप्टन रिटायर्ड सैयद फ़याज़ महमूद की निगरानी में छापी थीं। ये किताबें अगरचे के कुछ बरसों से नायाब हो गई थीं, लेकिन ये हमें फिर भी सरकारी लाइब्रेरियों या चंद बाज़ोक अदीबों के कुतुबखानों में मिल जाती थीं। वाइस चांसलर डॉक्टर मुजाहिद कामरान ने 2008 में ओरिएंटल कॉलेज पंजाब यूनिवर्सिटी के साबिक़ प्रिंसिपल और मुमताज़ नक़ाद, मुहक्किक और उस्ताद प्रोफेसर डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया को 2008 या 9 में अदारा तारीख़ अदबियात का सरबराह मुकर्रर किया, जिन्होंने मजलिस अदारत की मदद से 5 जिल्दों पर
یہ کتاب مرتب کرائی، جس نے 5 جلدوں کا مواد حذف اور اضافے کے ساتھ 6 جلدوں میں مکمل کیا۔ یہ جو نئی کتاب ہے یہ کمپیوٹرائز تھی، جس میں اس کا فونٹ سائز تھا وہ بھی خوبصورت تھا، دیدہ زیب تھا اور لائق مطالعہ تھا۔ اچھا، اب ہم یہاں پہ صرف ان جو 19 جلدیں ہیں ان کا تعارف دیکھیں گے۔ اس میں جی پہلی جلد جو تھی اس میں مقدمہ تھا، دوسری جلد جو تھی اس کے اندر عربی ادب تھا 712 سے 1970 تک، تیسری جلد اس کے اندر فارسی ادب ہے وہ بھی 1000 سے 1526، چوتھی جلد اس میں بھی فارسی ادب ہے 1701 تک، یعنی 1526 سے 1701 تک، اور جو اس کی 5ویں جلد ہے اس میں فارسی ادب کا ہے، وہ فارسی ادب 1707 سے 1970 تک کا اس کے اندر ادب ہے۔ اچھا، آگے چلتے ہیں۔ آگے جی اس کی جو چھٹی جلد ہے، چھٹی جلد سے لے کر 10ویں جلد تک بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، اور ہماری جو تاریخ ادبیات اردو جس کا ہم جائزہ لینے لگے ہیں وہ ان 5 جلدوں پر ہی مشتمل ہے، جن میں جی چھٹی جلد جو ہے اس کے اندر اردو ادب کے بارے میں ہے ابتدا سے 1707 تک، 7ویں جلد میں اردو ادب 1707 سے 1803 تک، 8ویں جلد میں اردو ادب ہے 1803 سے 1857 تک، 9ویں جلد میں اردو ادب ہے 1857 سے 1914 تک، اور 10ویں جلد میں اردو ادب ہے 1914 سے 1972 تک۔ اچھا جی، آگے اس کی باقی جلدوں کا بھی تعارف دیکھتے ہیں۔ اس میں جی 11ویں جلد جو ہے اس میں جی بنگالی ادب حصہ اول، 12ویں جلد میں بنگالی ادب حصہ دوم، 13ویں جلد میں علاقائی ادب مغربی پاکستان حصہ اول، 14ویں جلد علاقائی ادب مغربی پاکستان دوم، پھر اس کے بعد جو 4 جلدیں آگے بچتی ہیں یعنی 15ویں سے لے کر 19ویں تک اس میں اشاریے ہیں، جتنی بھی اوپر کتابیں گزری ہیں ان کا اشاریہ ہے۔ 15ویں جلد میں اشاریہ ہے اردو ادبیات کا، اور 16ویں جلد میں اشاریہ ہے بنگالی ادب کا، 17ویں جلد میں اشاریہ ہے علاقائی ادب کا، 18ویں جلد میں اشاریہ ہے فارسی ادب کا، اور 19ویں جلد میں اشاریہ ہے عربی کا۔ مطلب کہ جو عربی کی کتابیں ہیں جو ہم نے سب سے پہلے بیان کی ان سب کا یہاں پہ اشاریہ ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ میں یہاں پہ ایک سلائیڈ کی شکل میں آپ کو یہ جو 19 جلدیں ہیں ان میں سے کچھ جلدوں کا تعارف پیش کروں گی، آپ کو دکھاؤں گی ان کی تصویریں تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے کہ وہ کتابیں کیسی ہیں۔ اچھا جی، یہاں دیکھیں یہ تاریخ ادبیات مسلمانان پاکستان و ہند کی پہلی جلد ہے، وہ اس طرح کی تھی، اس کا نام مقدمہ ہے، اور یہ جو مرتب کی گئی ہے ڈاکٹر عبادت بریلوی کی طرف سے ہے۔ تو یہ اس طرح ہے، یہ اس کا پہلا پیج، اور اس کے بعد پھر میں نے اظہار تشکر کے بعد یہ جو اظہار تشکر انہوں نے کیا حکومت پاکستان کا، اس کے بعد جی یہاں پہ اس کی فہرست ہے، فہرست میں آپ نے اس کی ویسے جتنی بھی جلدیں ہیں سب کی فہرست کے اندر اس کی جتنی بھی جلدیں ہیں 1 سے لے کر 19 تک سب کا ذکر بار بار موجود ہے۔ ہر جلد کے پہلے صفحے پر تمام جلدوں کا جو نام ہے وہ موجود ہے۔ اس طرح یہ دیکھیں یہ والا اس کے مندرجات، اب یہ پہلی کتاب جو ہے اس کا جو مقدمہ اس کا نام ہے اس کے اندر اس کی فہرست یہ والی ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد جی یہ دیکھیں دوسری جلد ہے، دوسری جلد کا نام دیکھ لیں جی یہ لکھا ہوا ہے، اور یہ عربی ادب کے حوالے سے ہے، دوسری جلد ہے یہ، اور یہ سارا کچھ یہاں پہ لکھا ہوا ہے۔ اور آگے چلتے ہیں تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے اس کا انتصاب اسلامی تہذیب کے نام، اور آگے یہ دیکھیں یہاں پہ دوبارہ جتنی بھی جلدیں ہیں تاریخ ادبیات کی وہ ساری کی ساری یہاں پہ پہلے انہوں نے لکھ دی ہیں، اس کے بعد جو اصل فہرست جو اس کا موضوع ہے کتاب کا اس کی فہرست آتی ہے۔ اسی طرح آگے چلتے ہیں، یہ دیکھیں تیسری جلد ہے جو فارسی ادب پر مشتمل تھی، اس میں بھی جو پہلا اس کا بھی جو انتصاب ہے اسلامی تہذیب کے نام ہے، اور اس کا بھی یہ دیکھیں پہلے سارا جتنی بھی جلدیں ہیں ان کا دیکھ کے تعارف، اس کے بعد ان کی فہرست ابواب۔ یہ چوتھی جلد فارسی ادب، یہ دیکھیں یہ سارا ایسے ہی ہے، یہ دیکھیں یہ پھر اس کی ساری جلدوں کا تعارف دینے کے بعد یہ دیکھیں جی ان کی فہرست۔ اسی طرح یہ 5ویں جلد، ٹھیک ہے جی، میں نے تقریباً اتنی ہی لی تھی تاکہ آپ لوگوں کو ایک اس کا جائزہ دکھا سکوں۔
अच्छा जी, इसके बाद 19 जल्दों के बाद ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया ने इसका एक ख़ुलासा तैयार किया। इसका ख़ुलासा तकरीबन 1100 सफ़ात पे ये जितनी भी किताबें हैं इनमें से ये वाला जो पोर्शन है मैंने अभी आपको बताया था, ये जो उर्दू अदब के हवाले से है, इसमें ये देखें 6ठी, 7वीं, 8वीं, 9वीं और 10वीं, ये जितनी भी 5 जिल्दें हैं इन जिल्दों पर मुश्तमिल उन्होंने जब इनको दोबारा काम दिया गया तो इन्होंने इसमें तरमीम की, इजाफ़े किए और ये 5 जिल्दें जो हैं ये फैल कर 6 जिल्दों में चली गईं। अच्छा, फिर इन्होंने सोचा कि इस किताब को मज़ीद, यानी कि ये जो 6 जिल्द उर्दू अदब के हवाले से 6 जिल्दें हैं इनका मज़ीद ख़ुलासा तैयार किया जाए ताकि बच्चों को, स्टूडेंट्स को पढ़ने में आसानी रहे। तो इस सिलसिले में उन्होंने एक और किताब हमारे सामने पेश की, उसका नाम उन्होंने रखा मुख्तसर तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद उर्दू अदब, आगाज़ था 20वीं सदी। अच्छा, इसका मैंने थोड़ा सा तारुफ यहीं पे लिख दिया। इसमें जी देखें मुदीर अमूमी ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया ही हैं, सफ़ात 1130 हैं, अबवाब इसके 3131 हैं, नाशर पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर और अशायत 2016 में इसकी हुई। अच्छा, अब इस किताब का जो सबब बना, अच्छा यहाँ पे जी पहले मैंने यहाँ पे इन दोनों किताबों के जो पहला पेज है उसकी तस्वीर लगा दी। ये वाली जो किताब है ये वाली जिसका अब हमने जायज़ा लेना है, तारीख़ अदबियात उर्दू, ये उसका पहला सफ़ा है, पहला उसका फेस है। और यहाँ पे ये जो मुख्तसर तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद उर्दू अदब आगाज़ से 20वीं सदी, ये वाली किताब जिसका अब मैं आपको तारुफ पेश कर रही हूँ, ये उसका जो है फ्रंट पेज है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। अच्छा जी, अब इस किताब का यानी कि उर्दू अदब की जो 6 जिल्दें थीं उस 6 जिल्दों को ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया ने एक किताब में जब छापने की ज़रूरत महसूस की तो उसकी वजह क्या बनी, तो इस सिलसिले में उन्होंने उस किताब ही के मुकदमा में लिखा कि 6 जिल्दों की तकमील के बाद इनकी तलख़ीस जो है वो मैंने ख़्याल किया कि उनको 2 जिल्दों में उनकी तलख़ीस को पेश कर दूँ। अच्छा, फिर कहते हैं कि मुझे ख़्याल आया कि उन 2 जिल्दों में जो मैंने तलख़ीस पेश करनी है वो 2 अलग-अलग किताबों को मैंने जब पेश करना है तो कारी के लिए वो ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। इसलिए मैंने सोचा कि इन 6 जिल्दों की जो तलख़ीस है वो मैं एक ही जिल्द में शाया कर दूँ, और ये जो जिल्द थी तकरीबन 1100 सफ़ात पर मुश्तमिल थी। अच्छा जी, अब आगे वो लिखते हैं, इसमें इस बात का ख्याल रखा गया है कि इसे कदरे छोटे साइज़ में बारीक कागज़ पर छापा जाए ताकि इस्तेफ़ादे में सहूलत रहे। चुनाचे अब ये जिल्द मुख्तसर तारीख़ अदबियात मुसलमानाने पाकिस्तान व हिंद उर्दू अदब के नाम से मंज़र आम पर आ रही है। नाम में मुख्तसर का इजाफ़ा इसलिए किया गया है कि 3500 सफ़ात पर मुश्तमिल 6 जिल्दों का ये मुलख़्ख़स असल का तकरीबन 1/3 है। अच्छा, मतलब ये है कि जो उसकी जो 6 जिल्दें थी जो सिर्फ़ उर्दू अदब के हवाले से थी उनके सफ़ात 3500 थे, ठीक है जी, यानी 2700-2800 उसके सफ़ात होंगे। तो जिनको उन्होंने पेश किया तो वो तकरीबन 1100 या 1130 सफ़ात पर मुश्तमिल है। अच्छा जी, आगे वो लिखते हैं कि जो मैंने ये ख़ुलासा पेश किया है उसमें ये 6 जिल्दी तारीख़ की बाब दर बाब तलख़ीस है, ऐसा करना मुनासिब नहीं था, वरना पूरी किताब का रब्त व तसलसल पूरी तरह मुतासर होता और कारी को बार बार आगे पीछे जाना पड़ता। चुनाचे 6 जिल्दों को एक जिल्द में बेहतर तरीके से तरतीब देने और मंत की रबत बढ़ाने के लिए किताब को 31 यानी 31 अबवाब में तकसीम किया गया है, और अबवाब को इस तरह तरतीब दिया गया है कि उर्दू अदब की मुकम्मल तारीख़ आगाज़ से 20वीं सदी के इख्तिताम तक साफ शफाफ अंदाज में एक बेहतर सांचे में ढल गई है। अच्छा, वो आगे लिखते हैं, किताब के आखिर में अबवाब और अबवाब निगार के ज़ेरे उन्वान तफसील मुहैया की गई है। इसका मतलब ये है कि ये जो 31 अबवाब लिखे हैं ये किन किन लोगों ने लिखे हैं। तो ये किताब है इसके एंड में ज़मीमा जात में ये बात दी गई है कि हर बाब किसने लिखा है, यानी ख्वाजा ज़करिया ने लिखा है या लिखने वाले स्कॉलर्स हैं या लिखने वाले कोई ख़ास अहले कलम हैं। अच्छा, वो आगे लिखते हैं कि
اور کون کون سے ابواب کن کن کی نگارشات کا نتیجہ ہیں؟ اکثر ابواب مدیر عمومی نے اثر نو لکھے۔ مدیر عمومی یعنی خواجہ زکریا نے اپنی طرف اشارہ کیا، لیکن جن ابواب میں ریسرچ اسکالر سے مدد لی گئی ہے اور مدیر عمومی نے ترمیم و اضافہ کیا ہے، وہاں لفظ ادارہ لکھا گیا ہے، یعنی کہ لکھا کام اسکالرز نے، اور مدیر عمومی یعنی زکریا صاحب نے اس کو دیکھا، اس کی جانچ پرکھ کی اور جو کچھ اس کے اندر تھا اس میں اضافہ کیا یا اس میں کمی کی تو اس کے آگے لکھ دیا ادارہ۔ باقی مقامات پر اہل قلم کے نام درج کیے گئے ہیں جنہوں نے 6 جلدی تاریخ کے لیے ابواب رقم کیے تھے۔ اچھا جی، اب یہ یہاں پر دیکھیں کہ یہ کتاب جو ہم نے تاریخ ادبیات اردو لینی ہے، وہ جس کا خلاصہ ہے، وہ کتاب بھی ایک اختصار کے ساتھ خلاصے کی صورت میں پہلے پیش کی گئی تھی۔ اب اس کی مکمل تفصیل یہاں پہ جو آپ کے سامنے اس کی وجہ کیا تھی، طریقہ کار کیا اس میں رکھا گیا، وہ خواجہ زکریا نے آپ کے سامنے پیش کر دیا۔ اب یہاں پہ میں آپ کو اس کتاب کی جو فہرست ہے، تفصیلی ابواب ہے، وہ پیش کروں گی، صرف ایک جائزہ۔ یہ ہے مختصر تاریخ ادبیات اردو، مسلمانان پاکستان و ہند، اردو ادب آغاز تا 20ویں صدی، اور یہ دیکھیں جی اس کی فہرست ہے۔ اس میں جو پہلا باب ہے اس میں سیاسی، سماجی و تہذیبی پس منظر یہاں سے شروع ہوتا ہے، پھر آگے اس کی اسی طرح تفصیل دی ہوئی ہے۔ یہ سارے ابواب ہیں، یہ دیکھیں، آپ ایک نظر دیکھتے جائیں ان کو، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو تلخیص تیار ہوئی ہے 6 جلدوں کی، اس کو کس طرح اس کی جو ابواب بندی ہے 31 ابواب میں کی گئی ہے۔ یہ دیکھیں جی 18واں باب علامہ محمد اقبال کے بارے میں، 19واں پابند نظم کا پھیلاؤ، اسی طرح آگے چلتا ہوا یہ اینڈ تک جائے گا۔ 26واں باب طنز و مزاح کا، 27واں باب شخصیت نگاری، 28واں 29واں 30واں اور آگر ہے 31واں باب، اور اینڈ پہ جی ضمیمہ جات، جو میں نے پہلے آپ سے کہا تھا کہ ضمیمہ جات میں یہ جتنے بھی ابواب ہیں اس کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ہر باب کس نے لکھا ہے، راکم نے لکھا ہے، ادارے نے لکھا ہے یا کسی سے لکھوایا گیا ہے، اور اینڈ پہ اس کتاب میں آنے والی اہم شخصیات جو ہے ان کا اشاریہ اس میں بیان کیا گیا ہے۔ اس طرح فہرست ابواب ہماری کمپلیٹ ہوتی ہے۔ میرا لیکچر یہ والا یہیں تک کا ہے، یہ پارٹ 1 ہے اس لیکچر کا۔ پارٹ 2 میں ہم تاریخ ادبیات اردو کا مکمل جائزہ لیں گے۔ آپ کو اگر میرا یہ لیکچر پسند آیا تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔